बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 9वीं जमात की उर्दू, इस्लामियात और इंग्लिश पंजाब बोर्ड के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। उर्दू और इस्लामियात के नोट्स हार्ड कॉपी में भी दस्तयाब हैं, घर बैठे ऑनलाइन ख़रीदे जा सकते हैं। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 22 80 942, मुतबादल नंबर 0370 53 78 147। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने क्लास 9 इंग्लिश पंजाब बोर्ड के यूनिट 9 यानी क्वालिटी एजुकेशन अ की टू सक्सेस के तीसरे पैराग्राफ का तर्जुमा पेश करूंगा, और ये इस सिलसिले की तीसरी वीडियो है यानी तीसरा हिस्सा है। अगर आप मेरी साबका वीडियो जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक को विज़िट करें। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं इस पैराग्राफ की रीडिंग करूंगा, इसके साथ साथ ट्रांसलेशन बताऊंगा और इसके साथ साथ जो मुश्किल अल्फाज होंगे उनके मीनिंग्स भी मैं आपको साथ में बताता जाऊंगा, ताकि आपको इस पैराग्राफ की ट्रांसलेशन भी याद हो जाए और आपको ये पैराग्राफ अच्छे तरीके से समझ भी आ जाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। पैराग्राफ नंबर 3 है, Education is a powerful tool for empowerment, enabling individuals to realize their full potential and participate actively in social, economic and political spheres। यानी तालीम अफराद को उनकी मुकम्मल सलाहियतों के इदराक और समाजी, माशी और सियासी शोबों में चुस्ती से हिस्सा लेने के काबिल बनाते हुए बाइख्तियार बनाने का एक मजबूत औजार है। अच्छा, अब इसमें मुश्किल अल्फाज देख लें। एजुकेशन यानी तालीम, पावरफुल यानी मजबूत, टूल औजार या आला, एम्पावरमेंट का मतलब होता है बाइख्तियार बनाने का अमल, इनेबलिंग का मतलब होता है काबिल बनाते हुए, इनेबल यानी काबिल बनाना, इंडिविजुअल्स कहते हैं अफराद को, रियलाइज का मतलब होता है इदराक करना, इदराक, फुल पोटेंशियल मुकम्मल सलाहियतों, पार्टिसिपेट हिस्सा लेना या शरीक होना, एक्टिवली का मतलब होता है चुस्ती से, सोशल कहते हैं समाजी को, इकोनॉमिक कहते हैं माशी को और पॉलिटिकल कहते हैं सियासी को, और स्फीयर्स कहते हैं शोबों को। It equips them with essential skills such as literacy, numeracy and digital literacy, laying the foundation for lifelong learning and socio-economic advancement। यानी ये ज़िंदगी भर सीखने और समाजी इक़्तिसादी तरक्की की बुनियाद रखते हुए उन्हें ख़वानदगी, हिसाबदानी और डिजिटल ख़वानदगी जैसी बुनियादी महारतों से आरास्ता करती है। इक्विप्स का मतलब आरास्ता करना या लेस करना भी होता है। इसका मतलब इसेंशियल का मतलब होगा, अच्छा यहाँ बुनियादी लिखा हुआ है, आप इसको ज़रूरी कर दें, माजरत चाहता हूँ, ये छोटी छोटी गलतियाँ हो जाती हैं, यहाँ आपने ज़रूरी लिख देना है, ठीक है, ज़रूरी। अच्छा, स्किल्स कहते हैं महारतों को और लिटरेसी कहते हैं ख़वानदगी को, नोमरेसी का मतलब हिसाबदानी, डिजिटल लिटरेसी का मतलब होता है डिजिटल ख़वानदगी, लर्निंग कहते हैं सीखने को, सोशियो इकोनॉमिक यानी समाजी इक़्तिसादी और एडवांसमेंट का यहाँ मतलब होगा तरक्की, ठीक है, और लेइंग द फाउंडेशन का मतलब होता है बुनियाद रखते हुए। उसके बाद है educated individuals are more likely to engage actively in community development initiatives। अच्छा, एक और बात ये मैं आपको बता दूं कि जहां मैं जुमले को काट सकता हूं, यानी मुझे ये लगता है कि जुमले को काट दिया जाए तो वहां मैं काट देता हूं, हिस्सों में बांट देता हूं ताकि आपको याद करने में आसानी। अब ये जो जुमला है यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और उसके बाद यहाँ आकर ख़त्म हो रहा है, तो आपको ये इस तरह जब मैंने ट्रांसलेशन लिखी है अलग अलग तो आपको याद करने में आसानी होगी, ठीक है। चलो इस जुमले को देख लेते हैं। तो इसका मतलब है, ये इसका मतलब है तालीम याफ्ता अफराद का समाजी तरक्की के इक़दामात में हिस्सा लेने। अच्छा, अब इसमें मुश्किल अल्फाज देख लें। एजुकेटेड का मतलब होगा तालीम याफ्ता, इंडिविजुअल्स का मतलब होता है अफराद, और इंगेज का मतलब होता है हिस्सा लेना। अच्छा, उसके बाद है इंगेज एक्टिवली। अच्छा, एक्टिवली जो है, एक्टिवली का मतलब यहाँ होगा, यहाँ आप लिख लें, इजाफा कर लें चुस्ती से, ठीक है। ये ऊपर भी एक लफ्ज़ आया है, छोटी छोटी गलतियाँ हो जाती हैं, तो इसका क्या मतलब होगा, तालीम याफ्ता अफराद का समाजी तरक्की के इक़दामात में चुस्ती से हिस्सा लेने, ठीक है। अच्छा, कम्युनिटी का मतलब होता है कम्युनिटी
ڈیولپمنٹ یعنی سماجی ترقی، کمیونٹی ڈیولپمنٹ سماجی ترقی، اور انیشیٹوز کا مطلب ہوگا اقدامات. ٹھیک ہے، یعنی اس کی ٹرانسلیشن ہے تعلیم یافتہ افراد کا سماجی ترقی کے اقدامات میں چستی سے حصہ لینے. آگے ہے ایڈوکیٹ فار سوشل جسٹس، معاشرتی انصاف کی حمایت کرنے. ایڈوکیٹ کا مطلب ہوتا ہے حمایت کرنا، جسٹس انصاف کو کہتے ہیں، سوشل یعنی معاشرتی، یعنی معاشرتی انصاف کی حمایت کرنے. اینڈ کنٹریبیوٹ ٹو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ پریکٹسز، اور پائیدار ترقی کے کاموں میں تعاون کرنے کا زیادہ امکان ہوتا ہے. تو اس میں ایک لفظ تھا مور لائکلی، تو مور لائکلی کا مطلب یہاں آ رہا ہے کہ یہ پورا جملہ یہاں کمپلیٹ ہو رہا ہے، زیادہ امکان اس کا مطلب ہوتا ہے. ٹھیک ہے، کنٹریبیوٹ کا مطلب ہوتا ہے تعاون کرنا، سسٹینیبل کا مطلب پائیدار، ڈیولپمنٹ مانے ترقی، اور پریکٹسز کہتے ہیں کام. اب ایک بار پھر ہم ٹرانسلیشن پڑھ لیتے ہیں. ٹرانسلیشن اس کی کچھ یوں بنتی ہے کہ تعلیم یافتہ افراد کا سماجی ترقی کے اقدامات میں چستی، یہ میں نے یہاں لکھا تھا، چستی سے حصہ لینے، معاشرتی انصاف کی حمایت کرنے اور پائیدار ترقی کے کاموں میں تعاون کرنے کا زیادہ امکان ہوتا ہے. اس کے بعد ہے ایجوکیشن از crucial for advancing gender equality by empowering women with knowledge, confidence, and opportunities for leadership and economic independence. اس کا مطلب ہے خواتین کو علم، اعتماد، قیادت کے مواقع اور معاشی خود مختاری سے با اختیار بنا کر صنفی برابری کو آگے بڑھانے کے لیے تعلیم بہت اہم ہے. بڑا مشکل سبق ہے بھائی یہ تو. ایجوکیشن کا مطلب ہوتا ہے تعلیم. ٹھیک ہے، کروشل کا مطلب بہت اہم، اور اس کے بعد ہے ایڈوانس، تو ایڈوانس کا یہاں مطلب ہوگا آگے بڑھانا. ٹھیک ہے، جینڈر ایکوالٹی کا مطلب ہوتا ہے صنفی برابری، صنفی مساوات بھی اس کو کہتے ہیں، صنفی برابری کو بھی کہتے ہیں. اور امپاورنگ کہتے ہیں خود مختار بنانا. ٹھیک ہے، خود مختار، با اختیار بنانا، خود مختار یا با اختیار بنانا. ٹھیک ہے، با اختیار بنانا اس کا ویسے مطلب ہوتا ہے. ویمن کہتے ہیں خواتین کو، اور نالج کہتے ہیں علم کو، کانفیڈنس کہتے ہیں اعتماد کو، اور اس کے بعد ہے اپرچونٹیز فار لیڈرشپ. اپرچونٹیز فار لیڈرشپ کا مطلب ہوتا ہے قیادت کے مواقع. صحیح، لیڈرشپ قیادت کو کہتے ہیں، اپرچونٹیز مواقع کو کہتے ہیں. اس کے بعد ہے اکنامک انڈیپینڈنس کا مطلب ہوتا ہے معاشی خود مختاری. ٹھیک ہے، تو یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی. چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر میں آپ سے معذرت خواہ ہوں. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں.